बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, कल मैंने व्लॉग बनाया था और कल एक खबर सामने आई थी जिसने यकीन जानिए सबको हैरानी और परेशानी के अंदर मुब्तला कर दिया। 42 साल की एक एक्ट्रेस जो कि कांटा लगा गाना आया था ना साल 2002 के अंदर, शेफाली, उससे उन्होंने मशहूरियत काफ़ी ज़्यादा मशहूर हो गई, काफ़ी ज़्यादा उन्होंने शोहरत हासिल की। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ अचानक उनको दिल का दौरा पड़ा और उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। कूपर अस्पताल उनको ले जाया गया मुंबई की, और वहाँ पर जाके पता चला कि जनाब इनकी तो मौत काफ़ी पहले वाक़ई हो चुकी है। बाद में जब उनका पोस्टमार्टम किया गया, पुलिस उनके घर तफ्तीश करने के लिए आई कि क्या वाकई में तबई मौत है या कुछ मामले में गड़बड़ है। तो अब जो इंकशाफात निकल कर सामने आए हैं, एक एक करके मैं आपके सामने रखता हूं। कल भी मैंने आपको बताया था कि जनाब ऐसा लग नहीं रहा, क्योंकि उनकी फिटनेस को देख के, उनके हाल अहवाल को देख के, उनकी लाइफस्टाइल को देख के, उनकी डाइट को देख के कि यार इन लोगों को दिल का दौरा पड़ सकता है। इनकी डाइट बहुत स्ट्रिक्ट होती है, इनका शेड्यूल बड़ा स्ट्रिक्ट होता है, फिटनेस पर काफ़ी तवज्जो देते हैं। सुष्मिता सेन साहिबा, अपने वक्त की बेहतरीन अदाकारा, वो भी दिल के आर्ज़े में मुब्तला हो चुकी है। लेकिन शेफाली, जिसका कल इंतकाल हुआ जुम्मे की शाम को 27 तारीख को, उस दिन उसके साथ एग्जैक्टली क्या हुआ, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो जो चीज़ें निकल कर आई हैं ना, एक एक करके मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर यहाँ पर मेंशन करूंगा, एक बात ज़रूर मेंशन करूंगा, और ये इस सारे केस से लिंक्ड है। वो ख़वातीन जो कि अपनी ब्यूटी को लेके, अपनी स्किन को लेके, एंटी एजिंग को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं ना, वो ज़रा इस चीज़ को बड़ा गौर से सुनिएगा। ये किस हद तक ख़तरनाक साबित हो सकती है। ये तमाम तरह के इंजेक्शंस होते हैं, एंटी एजिंग मेडिसिन हो सकती हैं, क्योंकि आप कुदरत के अगेंस्ट नहीं जा सकते हैं। जब आप कुदरत के अगेंस्ट जाएंगे तो आप समझ लीजिए कि कोई भी इंसान, कोई भी टेक्नोलॉजी इतनी बड़ी नहीं हुई है कि कुदरत को टक्कर दे सके। और यही होता है फिर इस तरह के वाक़यात में। कांटा लगा जब ये गाना आया था, शेफाली उस वक्त ऑनेस्टली मुझे बिलो एवरेज खातून, एक लड़की, एक मॉडल लगती थी, बिलो एवरेज, मतलब इतनी ज़्यादा खूबसूरत नहीं। लेकिन कल जब मैंने उसकी रिसेंट पिक्चर्स देखी ना, तो मैंने कहा यार ये तो अच्छी खासी खूबसूरत लड़की है। मतलब ये कई भारतीय एक्ट्रेसेस से ज़्यादा खूबसूरत लग रही है, खूबरू लग रही है। तब पता चला कि जनाब ये 8 साल से, फ्रॉम लास्ट 8 ईयर्स, हर महीने, मतलब एक महीने का भी इन्होंने नागा नहीं किया, हर महीने 8 साल से ये एंटी एजिंग इंजेक्शंस ले रही थी, वो भी खाली स्टमक। जैसे आप खाली पेट कहते हैं ना, खाली पेट कहते हैं कि पैनाडोल नहीं खानी चाहिए। ये एंटी एजिंग मेडिसिन्स, इंजेक्शंस खा रही थी कि इनकी उम्र बढ़े ना। मैं कल वाकई में इनकी पिक्चर्स देख के काफ़ी हैरान हो गया। अगर आप इनकी 2002 की पूरी वीडियो देखेंगे ना, कांटा लगा की, या उस वक्त की पिक्चर्स देखेंगे, आपको लगेगा दोनों अलग अलग लड़कियाँ हैं, सेम लड़कियाँ नहीं हैं। अब ये क्या कर रही थी, क्योंकि पुलिस ने इनके घर से कुछ चीज़ें, एविडेंसेस कलेक्ट किए। जब इनका पोस्टमार्टम हुआ तभी चेक किया गया कि इनका स्टमक खाली है, बिल्कुल बिल्कुल स्टमक खाली था। इनके शौहर से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जनाब 27 जून को एक इनकी कोई रिलीजियस पूजा में इन्होंने फास्टिंग की थी, यानी इन्होंने, जैसे मुसलमान रोज़ा रखते हैं, इन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था रिलीजियस पूजा के तहत उन्होंने, उसमें भी इन्होंने एंटी एजिंग इंजेक्शन ले लिया और वो इनकी तबीयत की ख़राबी का सबब बना। फिर मज़ीद तहकीकात हुई कि क्या घर के अंदर कोई लड़ाई, कोई मार पीट, कोई जिस्म पर तशद्दुद के निशानात, कोई ऐसा निशान नहीं मिला, कोई ऐसे आसार नहीं मिले जिससे ये पता चले कि जनाब इन पर तशद्दुद किया गया हो, मारपीट की गई हो, ज़हनी परेशानी का शिकार हो, ज़हनी परेशानी की मेडिसिन खा रही हो। ऐसा कुछ नहीं था। सिर्फ़ और सिर्फ ये दिल का दौरा पड़ने की जो सबसे बड़ी वजह है, ये 8 साल से विदाउट एनी नागा हर महीने ये एंटी एजिंग, यानी आपकी उम्र ना बढ़े, आप अपनी बढ़ती हुई उम्र को रोकने की कोशिश करें, अपनी जो स्किन है, अपनी जो ब्यूटी है, उसके लिए इतना कॉन्शियस हो जाना, इतना कॉन्शियस हो जाना कि जनाब आपने ये दुनिया जहाँ के अक्सर लोग जो है ना वो गोरा होने की मेडिसिन लेते हैं, इंजेक्शंस लगवाते हैं। कई पाकिस्तानी एक्टर्स हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, उन्होंने बाकायदा तौर पर गोरा होने की मेडिसिन, इंजेक्शंस लगवाएं। ये इस कदर ख़तरनाक होते हैं, इस कदर ख़तरनाक होते हैं, क्योंकि आप अगेंस्ट द नेचर जा रहे हो, कुदरत के अगेंस्ट जा रहे हो। एक इंसान बढ़ेगा तो क्या उसकी उम्र नहीं बढ़ेगी? और जब उसकी उम्र बढ़ेगी तो उसका जो ज़ाहरी जो चीज़ें हैं, खूबसूरती है, वो सब मात होना शुरू होंगी। हर चीज़ की एक एक्सपायरी डेट होती है, लेकिन हम इस चीज़ को भूल जाते हैं। तो खुदारा जो लोग इस तरह, क्योंकि देखें, बेचने वाले ने अपनी मेडिसिन बेच दी, बेचने वाले ने अपनी इंजेक्शंस बेच दिए, और एक जो 42 साल की लड़की थी वो इस दुनिया से चली गई। ठीक है,
میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ جناب اس نے غلط کیا صحیح کیا، یہ فیصلہ آپ کیجئے کہ اس نے صحیح کیا غلط کیا، لیکن یہ صرف دل، جب ان کا پورا میڈیکل کیا جا رہا تھا اس وقت یہ چیک کیا گیا کہ کیا واقعی میں ان کو دل کا مرض تھا، دل کے عارضیں مبتلا تھیں. اور بھائی اتنی فٹنس کرنا، اتنی جمنگ کرنا، اتنا اسٹرکٹ ڈائٹ فالو کرنا، یہ ہمارے جیسے نہاری پائے یہ سب نہیں کھاتے. یہ لوگ اسٹریٹ فوڈ نہیں کھاتے ہیں. ہم لوگ تو یار اسٹریٹ فوڈ بھی کھا رہے ہیں، ہم نہاری بھی کھا رہے ہیں، ہم پائے بھی کھا رہے ہیں، ہم ہر طرح کا گوشت کھا رہے ہیں، جو حلال گوشت ہے وہ کھا رہے ہیں، جس میں غذائیت بھی ہے، جس میں نقصانات بھی ہیں. یہ لوگ بہت زیادہ اسٹرکٹ ڈائٹ فالو کرتے ہیں. لیکن اب مجھے اندازہ ہوا، کیونکہ کل میں نے بات بولی تھی کہ جو کورونا کی ویکسین ہے اس کے بعد سے لوگوں کو دل کے دورے بڑے تیزی کے ساتھ پڑنا شروع ہو گئے. لیکن ایسا نہیں ہے. یہ لوگ اپنی خوبصورتی جو ان کی ماند پڑ رہی ہوتی ہے اس کو، خوبصورتی کو روکنے کے لیے، اب آج میں چاہوں کہ یار میں 15 سال کا لڑکا نظر آؤں، 18 سال کا لڑکا نظر آؤں، ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر کو جا کے بولوں گا بھائی میں اپنی جو ہے نا وہ اپنی عمر کو بڑھتا ہوا میں نہیں چاہتا کہ یار میں بڑی عمر کا لگوں، ٹھیک ہے، وہ آپ کو میڈیسنس دے دیں گے، وہ آپ کو اینٹی ایجنگ انجیکشنز دے دیں گے، اس کی بھی پریکاشنز ہوتی ہیں لینے کی. اب انہوں نے اس کو اس طرح سے لیا جیسے ریوڑیوں کی طرح نہیں لیتے. 8 سال سے 42 سال کی یہ ہیں، 8 سال آپ لگا لیجئے، 42 سال میں انتقال ہوا نا، 8 سال آپ پیچھے لگا لیجئے، یعنی 34 ایئر سے انہوں نے اینٹی ایجنگ انجیکشنز لینا شروع کر دی. 34 کیا ایج ہوتی ہے یار؟ کیا ایج ہوتی ہے 34؟ اب اس کے سائیڈ افیکٹس آستے آستے آنا شروع ہوتے ہیں. اس کے سائیڈ افیکٹس آپ کو پرابلم کرنا شروع کرتے ہیں، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ یار اس طرح کا کوئی معاملہ ہو جاتا ہے. تو گھر سے بھی میڈیسنز ملی ہیں، ان کے اسٹمک سے بھی میڈیسنز ملی ہیں. خالی اسٹمک تھا، فاسٹنگ تھی، ریلیجس پوجا والا میٹر تھا، جو بھی میٹر تھا ان کا اس پہ انہوں نے روزہ رکھا ہوا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے انجیکشن اپنے لگوا لیا، جس کی وجہ سے ان کے ساتھ یہ حال ہو. تو میں آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، آنیسٹلی میں آپ کو ہاتھ جوڑ کے یہ بات کہتا ہوں کہ بھائی خوبصورتی سب کی ڈھلنی ہے، سب کی خوبصورتی ڈھل جاتی ہے. دنیا میں کوئی ایسی، میں انسانوں کی بات نہیں کر رہا، ہر شے کی بات کر رہا ہوں. ہر شے اپنے عروج پر جاتی ہے خوبصورتی میں، اور پھر زوال کا شکار بھی ہوتی ہے. اسی کا نام زندگی ہے، یہی قدرت کا اصول ہے. کبھی بھی کوئی ایسی چیز مت کیجیے گا دبلا ہونے کے لیے، گورا ہونے کے لیے، اینٹی ایجنگ کے لیے، جو آپ کی عمر کم کر سکے، آپ کی صحت پر ایسے غلط اثرات مرتب کرے کہ آپ پھر روزمرہ کی چیزیں کرنے کے بھی قابل نہ رہیں. کیا انسان کی زندگی سے بڑھ کر ہے یہ خوبصورتی؟ زندگی سے بڑھ کر ہے. اب 42 سال تھی، ہو سکتا ہے یہ 80 سال جیتیں، 70 سال جیتیں، ہو سکتا ہے ان کی اولاد ہوتی ہے، ان کی اولادیں ہوتی ہیں. ساری خوشیاں انہوں نے صرف اپنی عمر کو روکنے کے لیے، کہ بھائی میری عمر رک جائے، اینٹی ایجنگ کی انہوں نے جو میڈیسنز لی ہیں، انجیکشنز لیے ہیں، اس کی وجہ سے سارا کام ہوا. خیر جناب، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش ہے، اگر چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.